है 1982 में इस्लामाबाद की पहचान फैसल मस्जिद की तामीर का मंजर। इसका डिजाइन एक खैमे यानी टेंट से इंस्पायर्ड है। तो ये रहा 1980 में पुराना इस्लामाबाद एयरपोर्ट। ये एयरपोर्ट 1930s में बनाया गया था और फिर 2008 में इसका नाम बेनजीर भुट्टो एयरपोर्ट रख दिया गया था। और ये मनाजिर हैं 1988 में F6 सुपर मार्केट के। ये इस्लामाबाद की पुरानी मार्केट में से एक है। हेवंस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज ऐसी वीडियो लेके आए हैं इस्लामाबाद देख के। इस्लामाबाद 1960 तो ਹੁਣ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੀ ਤਾਰੀਖ इस्लामाबाद पहले किस तरह ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅੱਜ किस तरह ਹੁੰਦਾ ਸੀ क्या। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करना है, टाइम ज़ाया नहीं करना। ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਦੋਸਤ ਆ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ YouTube चैनल ਨੂੰ ज़रूर सब्सक्राइब करो। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करने हैं। और ये आपके सामने है सन 1976 में इस्लामाबाद का दामने कोह। तब यहाँ पर चंद ही गाड़ियां नजर आया करती थीं और बहुत से लोग यहाँ पर मोटरसाइकिल्स पर ही जाया करते थे। दामने कोह के बाद पक्की सड़क खत्म हो जाती थी और एक टूटी हुई तंग सी सड़क पीर सुहावा तक जाती थी। कई मोड़ तो इतने तंग थे कि अगर सामने से एक गाड़ी आ जाती तो दूसरी गाड़ी को रुककर रास्ता देना पड़ता था। और ये है 1978 में इस्लामाबाद की यूनाइटेड बेकरी। ये इस्लामाबाद की सबसे फेमस और पुरानी बेकरीज में से एक है। हर एम्बेसी की बेकरी का सामान यहीं से परचेज किया जाता था। यहाँ पर एक कोल्ड बर्गर मिला करता था जिसका जायका कमाल का होता था। उस जमाने में ये बर्गर 5 या 10 रुपए का मिला करता था। यूनाइटेड बेकरी इस्लामाबाद के F6 मरकज में आज भी मौजूद है। तो जनाब ये रहा 1980 में इस्लामाबाद का जिना एवेन्यू, जो सड़क आजकल ट्रैफिक से भरपूर होती है। 1980 में यहाँ चंद ही गाड़ियां नजर आती थीं। और ये मंजर है 1970 में पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट का। ये इमारत इस्लामाबाद की इब्तदाई सरकारी इमारतों में से एक है और यहाँ तामीर हो रहा है इस्लामाबाद का मशहूर रावल डैम। रावल डैम से पहले यहाँ एक वैली हुआ करती थी जिसमें से कुरंग रिवर गुजरा करती थी। और ये है 1977 का 0 पॉइंट। उस वक्त ये जगह बहुत खामोश और पुरसकून थी, मगर अब यहाँ पर ट्रैफिक का बेइंतहा रश होता है। और ये है 1976 में पार्लियामेंट हाउस की तामीर का मंजर। इसका संगे बुनियाद 1974 में रखा गया था और इसकी तामीर में 11 साल का अरसा लगा था। और ये है 1980 में सुपरमार्केट इस्लामाबाद के बेहंगम शोर से दूर कुछ पुरसकून लम्हात। ये है 1970 में इस्लामाबाद का GTS बस रावलपिंडी से इस्लामाबाद बजरिया मरी रोड जाया करती थी। इस्लामाबाद में इनका आखिरी स्टॉप इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट का हुआ करता था, जबकि रावलपिंडी में इनका स्टॉप कश्मीर रोड सदर में था, जहां पर सन 2000 में वारान बसों का अड्डा भी बनाया गया था। दौरे हाजिर में GTS की लाल बसों की जगह मेट्रो बस सर्विस ने ले ली है। कभी GTS की लाल बसेस मरी रोड पर चला करती थीं, लेकिन आजकल वैसी ही लाल बसें मरी रोड के 70 फुट ऊपर से गुजरती हैं। इस्लामाबाद तो बहुत आगे निकल गया। और अब पेशे खिदमत है 1980 के ब्लू एरिया इस्लामाबाद का एक मंजर। इन दिनों ब्लू एरिया इतना खाली हुआ करता था कि शायद आधे घंटे में 1 या 2 गाड़ियां ही यहाँ से गुजर के जाया करती थीं। अब तो ब्लू एरिया इस्लामाबाद में गाड़ी पार्क करने की जगह नहीं मिलती और आधे घंटे में 1000 से ज्यादा गाड़ियां यहाँ से गुजर के जाती हैं। और अब पेशे खिदमत है 1975 में आपारा चौक के कुछ खूबसूरत लम्हात। आपारा मार्केट इस्लामाबाद की पहली बाकायदा मार्केट थी। यहाँ रोड की साइड पर एक बहुत खूबसूरत फव्वारा हुआ करता था और यहीं पर कमरान रेस्टोरेंट भी हुआ करता था, जहाँ दोस्त अहबाब शाम की चाय के लिए इकट्ठे हुआ करते थे। और ये है 1982 में इस्लामाबाद की पहचान फैसल मस्जिद की तामीर का मंजर। इसका डिजाइन एक खैमे यानी टेंट से इंस्पायर्ड है। तो ये रहा 1980 में पुराना इस्लामाबाद एयरपोर्ट। ये एयरपोर्ट 1930s में बनाया गया था और फिर 2008 में इसका नाम बेनजीर भुट्टो एयरपोर्ट रख दिया गया था। और ये मनाजिर हैं 1988 में F6 सुपर मार्केट के। ये इस्लामाबाद की पुरानी मार्केट में से एक है। हेवंस फास्ट फूड यहाँ का एक बहुत ही फेमस रेस्टोरेंट था। और अब आपके सामने है 1970 में CDA बिल्डिंग का एक मंजर। और ये है 1982 का 0 पॉइंट स्टॉप। यहाँ से वैगन्स और बसेस बरास्ता मरी रोड GPO स्टॉप रावलपिंडी तक जाया करती थी। और ये यादगार मनाजिर हैं 1978 के शक्करपड़िया व्यू पॉइंट के। दामने को व्यू पॉइंट से पहले टूरिस्ट नए आबाद हुए इस्लामाबाद का खूबसूरत नज़ारा यहीं से किया करते थे।
اور یہ ہے 1980s میں یاسمین روڈ ستارہ مارکیٹ G7 کا ایک منظر۔ پہلے تو یہ جگہ بہت خاموش ہوتی تھی، لیکن اب یہاں پر خوب گہما گہمی ہوتی ہے۔ اور یہ ہے 1985 میں F6 سپر مارکیٹ۔ F6 مرکز کو ان اینڈ آؤٹ تصور کے تحت ڈیزائن کیا گیا تھا تاکہ پیدل چلنے والوں کو گاڑیوں کی آمد و رفت بدل سے گیا ہے۔ الگ رکھا جا سکے۔ مقامی لوگوں میں یہ مارکیٹ سپر مارکیٹ کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہے 1966 میں بنایا گیا اسلام آباد کا پہلا سرکاری ہاسپٹل، پولی کلینک ہاسپٹل۔ یہ ہاسپٹل اسلام آباد میں جاب کرنے والے گورنمنٹ امپلائیز کے لیے بنایا گیا تھا، اور یہ ہے اسی ہاسپٹل کے 2025 کے مناظر۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں 1968 میں اپارا مارکیٹ اسلام آباد کا ایک منظر۔ کبھی یہاں سے چند ہی لوگ گزرا کرتے تھے، جن میں زیادہ تر گورنمنٹ امپلائیز ہوتے تھے، لیکن اب یہ جگہ ایک انتہائی مصروف چوک اور بہت ہی مصروف مارکیٹ بن چکی ہے۔ لیکن ابھی بھی یہاں کے کچھ کونے پرانے دور کی یاد تازہ کر دیتے ہیں۔ اور یہ رہا 1970 میں اسلام آباد کے مشہور چاند تارا مونومنٹ کی تعمیر کا منظر۔ یہ خوبصورت ماڈل اس وقت کے پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں بنایا گیا تھا۔ آج کل کا چاند تارا چوک کچھ اس طرح کا منظر پیش کرتا ہے، اور یہ مونومنٹ شکرپڑیاں اسلام آباد کے خوبصورت علاقے میں ابھی بھی موجود ہے۔ اور یہ ہے 1982 کے میلڈی چوک اسلام آباد کا ایک یادگار منظر۔ یہ سامنے سے آنے والی منی بس ایک زمانے میں اسلام آباد اور راولپنڈی کی سڑکوں پر عام نظر آیا کرتی تھی، اور اس کی چھت پر بیٹھنا اسکول اور کالجز کے اسٹوڈنٹ کا فیورٹ ترین مشغلہ تھا۔ اور یہ ہے 1993 میں اسلام آباد کا زیرو پوائنٹ۔ آج کل کے برعکس اس وقت یہاں زیادہ رش نہیں ہوا کرتا تھا، ایک عجیب سا سکون تھا، لگتا تھا جیسے وقت کی رفتار انتہائی دھیمی ہو گئی ہو، اور انہی پرسکون سڑکوں پر دوست یار اپنی گاڑیوں میں گھنٹوں گھومتے پھرتے تھے۔ کیا ہی حسین وقت تھا وہ بھی۔ اور یہ سینز ہیں 1992 کی جنا سپر مارکیٹ کے۔ جب اسلام آباد میں F7 مرکز بن گیا تو سپر مارکیٹ F6 کی طرح یہاں کے تاجروں نے بھی اس جگہ کو جنا سپر مارکیٹ کہنا شروع کر دیا۔ اس وقت یہ مارکیٹ اسلام آباد کی اپر کلاس کے لیے سب سے بڑا خریداری کا مرکز تھا۔ یہ مناظر ہیں 1967 میں سراج کورڈ مارکیٹ کی تعمیر کے۔ یہ اسلام آباد کی ابتدائی شاپنگ سینٹر میں سے ایک تھی۔ اس کو کورڈ مارکیٹ اسی لیے کہتے تھے کہ یہ ہر طرف سے کنکریٹ روف سے کورڈ تھی۔ یہ مارکیٹ اپنی پکچر فریمنگ شاپ کی وجہ سے کافی مشہور تھی۔ اور یہ سینز ہیں 1967 کے میلوڈی سینما کے۔ یہ اسلام آباد کے پہلے سینما ہالز میں سے ایک تھا۔ بالکل کم ملتی یہ سنیما بہت پہلے ختم ہو چکا ہے، بلکہ اب تو یہاں پر ایک ریسٹورنٹ بن چکا ہے، لیکن 1996 میں نے ایک بہت مشہور پاکستانی فلم گھونگھٹ یہاں پر دیکھی تھی۔ دیکھا جو چہرہ تیرا موسم بھی پیارا لگا۔ اور یہ خوبصورت منظر ہے 1978 میں اسلام آباد کی مین روڈ کا، جب یہاں بہت ہی کم گاڑیاں جاتی نظر آتی تھیں، بہت خاموشی ہوا کرتی تھی تب یہاں۔ اور یہ ہے 1980 میں پیر ودھائی بس ٹرمینل کا ایک منظر۔ یہ بس سٹاپ 1976 میں لیاقت باغ سے یہاں پر شفٹ ہوا تھا۔ اور یہ مناظر ہیں 1977 میں زیر تعمیر ہالیڈے ان ہوٹل کے، جو 1992 میں میریٹ ہوٹل میں کنورٹ ہو گیا تھا۔ اور یہاں تعمیر ہو رہا ہے 1977 میں میلڈی مارکیٹ میں اسلام آباد ہوٹل۔ یہ ہوٹل اسلام آباد کے پرانے ہوٹلز میں سے ایک ہے۔ اور یہ لیجئے، یہ ہے 1993 میں بلیو ایریا کا ایک خوبصورت منظر، جب یہاں روڈ کے بیچ میں ایک وسیع و عریض گرین بیلٹ ہوتی تھی، اور اس سرسبز گرین بیلٹ ایریا میں چلنے کا اپنا ہی لطف ہوتا تھا۔ تب نہ یہاں پر بے ہنگم رش ہوتا تھا، اور نہ ہی آج کل جیسی افراتفری۔ اگر آپ کو آج کا یہ میرا ویڈیو اچھا لگا ہے تو میرے چینل تو اے سی ساڈی اج دی ویڈیو، امید ہے بڑا نالج لیا ہونا تسی۔ ویڈیو بہت اچھی سی، نالج والی۔ کہ جڑے بھی دوست ویڈیو دیکھ رہے انہاں دے اگے ریکویسٹ ہے کہ یوٹیوب چینل سبسکرائب کرو۔ ملنے ہیں نیکسٹ ویڈیو، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔